थैंक यू सो मच। मसीह यीशु के बाबरकत और पुरफज़ल नाम में आपकी खिदमत में इस्लाम। थैंक यू सो मच सिस्टर नैना आपके इंट्रोडक्शन के लिए, और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए। एक बार फिर हम खुदावंद की पाक रजा की से इकट्ठे हुए हैं, और मैं पास्टर जॉनसन पॉल का शुक्रगुजार हूँ। आपकी जितनी भी जो लेडीज, आपकी जो वुमेन मिनिस्ट्री है, उनके लिए शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये मौका दिया कि हम आज के दिन यहाँ पर इकट्ठे हो सकें। बड़ी खूबसूरत हमने वर्शिप की, बड़ा खूबसूरत खुदावंद की प्रेज की, और ज़बूर 100 को हमने मुतालिया किया, और इसके साथ हमने आज का हवाला भी पढ़ा। और मैं चाहूँगा कि हम आज जो खुदावंद ने मेरे दिल में बात डाली कि मैं इस कलीसिया से खासकर, क्योंकि ये मेरे अल्फाज तो हैं लेकिन ये खुदा के पाक रूह की तरफ से, और जब मुझे बहन ने बताया कि मैं मुनादी करूं तो मेरे दिल में एक टॉपिक आया, और वो मैं टॉपिक आपकी खिदमत में आज लेकर आया हूँ। हम जब गिनती की किताब को पढ़ते हैं तो ये बड़ी खूबसूरत किताब है, क्योंकि इस किताब में और हमें बड़े अच्छे कवानीन मिलते हैं जो खुदा की तरफ से खुदा के लोगों की तरफ है, और वो दिए गए ताकि खुदा जिस तरह चाहता है कि इंसान जो फॉलो करे वो खुदावंद की तरफ से दिया गया। और इस पूरे हवाले को अगर हम 17वें बाब को पढ़ें तो इसका जो कॉन्टेक्स्ट है, अगर सियाको सबाक को देखा जाए तो ये कुछ ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी जो लावियों को और बुजुर्ग हारून को दी गई। लेकिन जो एक आयत इसमें से आज मैंने चुनी, वो मैं चाहता हूं कि हम उस पर थोड़ा सा गौर करें। बेशक ये पूरा हवाला हैकल की हवाला मुनासबत से था, और हैकल में मज़बद ऑल्टर उसके लिए हारून को और उसके बेटों को कहा गया कि इसकी क्या कर, मज़बा की मुहाफ़ज़त कर। और खुदावंद ने फरमाया कि और तुम मक़दस और मज़बा की मुहाफ़ज़त करो ताकि आगे को बनी इसराइल पर कहर नाज़िल हो। और अगर इन आयात से चंद आयात पहले देखें तो खुदावंद ने हारून से कहा पहली आयत में कि मक़दस का बारे गुनाह तुझ पर और तेरे बेटों और तेरे अबाई खानदान पर होगा, और तुम्हारी कहानत का बारे गुनाह तुझ पर और तेरे बेटों। बारे गुनाह का मतलब है रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी। खुदावंद ने बुजुर्ग हारून से कहा कि हैकल की जो जिम्मेदारी है, जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो तुझ पर, तेरे बेटों पर और तेरे खानदान पर हो। और अगर हम पुराने अहदनामे के तनाजर में जब देखते हैं तो हैकल मौजूद थी, और बनी इसराइल कौम, खुदा के लोग हैकल में जाते और वो मकदस में जाते, मज़बा पर अपनी कुर्बानियां चढ़ाते, और खुदामंद उस सोख्ती कुर्बानी की खुशबू लेता और उससे महसूस होता। लेकिन जब हम नए अहदनामे को पढ़ते हैं तो आज उसका मकदस कौन है? कलाम मुकद्दस में लिखा है तुम खुदा का मकदस हो। हम खुदा के मकदस हैं। और मज़बा एक ऐसी जगह जहां पर आग जलती रहे, पाकरू की आग हो, दुआ होती रहे, खुदावंद को पुकारा जाए, ऐसी जगह है। और आज पुराने अहदनामे की इस आयत को लेकर हम अपने जो कंटेम्परेरी हमारे जो चर्च है, कलीसिया है, उसमें हम अपने लिए क्या लेसन लेते हैं, आज हम इस बात को सीखें। और खुदावंद ने बनी इसराइल कौम से कहा कि तुम मज़बा की मुहाफ़ज़त करो, तुम मक़दस की मुहाफ़ज़त। ये एक जिम्मेदारी है। और हम देखते हैं कि कलाम मुकद्दस के अलावा भी जब भी किसी शख्स को कोई जिम्मेदारी दी जाती है तो फिर वो उस जिम्मेदारी का जवाबदेही भी होता है। यानी कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें दी गई है, वी आर अकाउंटेबल फॉर। और ये एक वक्त आएगा कि जब हम इसकी अकाउंटेबिलिटी भी, हम इसके जवाबदेह होंगे, और हम जवाब देंगे कि हमने क्या अपने मकदस की
اور اپنے مذہبہ کی محافظت کی، ہم نے اس کی حفاظت کی. آج میرے گھر کا جو مذہبہ ہے، کیا میں اس کی محافظت کر رہا ہوں؟ کیا میں اپنے اس مقدس کی، جو خدا کا مقدس ہے، جس میں خدا رہتا ہے، میں اس کی محافظت کر رہا ہوں؟ کیا میں اس کی حفاظت کر رہا ہوں؟ آج مجھے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ میری پرائمری رسپانسبلٹی ہے، نہ کہ سیکنڈری، اولین ترجیح ہے. تو اس اولین ترجیح کو میں کس طرح سے اس پر میں عمل کر. عزیزو، ہم جانتے ہیں ابلیس بڑا چالاک، اور ابلیس نے ایمانداروں کو بھی، نہ صرف عام انسانوں کو بلکہ ایمانداروں کو بھی اپنے مذہبوں سے بڑا دور کر، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جب ایماندار مذہبہ پر آ جاتا ہے، دعا میں جھک جاتا ہے، خداوند کے پاس آ جاتا ہے، پھر وہ بیک فٹ پر ہوتا ہے. اور کلام مقدس کے تناظر میں دیکھا جائے تو اس کے لیے جو ٹرم یوز کی گئی، he became powerless، یعنی کہ اس کے کوئی اس میں طاقت نہیں رہتی اور وہ پاور لیس ہو رہا، یعنی کہ ایسا شخص جس کے اندر کسی بھی قسم کی طاقت، وہ اسی صورت میں ہوتا ہے جب ایماندار کا مذہبہ جو ہے وہ مضبوط ہو اور وہ اس کی محافظت. لیکن اگر میرا مذہبہ جو مجھے دیا گیا، جس کے لیے میں اکاؤنٹیبل، وہ آج مضبوط نہیں ہے، تو وہ جو دروازے پر دھپکا بیٹھا ہے وہ آئے گا اور وہ نہ صرف مجھے پچھاڑ دے گا بلکہ وہ میری بنیادوں کو بھی تہس نہس کر. اس لیے خداوند یہ حکم دیتا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ مذہبہ کی محافظت کرو. اور ہمیں کلام مقدس میں بڑی اچھی ایگزامپلس ملتی ہیں. ایون خداوند یسوع مسیح ناصری کے بارے میں he himself prayed. وہ بڑی فریکوینٹلی، بڑی ریگولرلی وہ دعا میں ٹھہرتے تھے. ہم جب اناجیل کو پڑھتے ہیں، چاروں اناجیل کو، تو ہمیں وہاں پر بڑے یہ واقعات ملتے ہیں کہ وہ اکیلے میں جا کر دعا کرتے تھے، وہ جھکتے تھے. مذہبہ ان کا بھی بڑا مذہب. اور ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک وقت میں وہ لوکا کی معرفت لکھے کے انجیلی بیان میں فرماتے ہیں، شمعون شمعون دیکھ، شیطان نے تم کو مانگ لیا، تم لوگوں کو مانگ لیا تاکہ گدھوں کی طرح بھٹکے، لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی کہ تیرا ایمان جاتا نہ رہے، اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو بھی مضبوط. تو ہمیں یہاں پہ جو لیسن مل رہا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنے مذہبہ پر بڑا فوکس کیا. انہوں نے ان کا کہہ دینے میں قدرت، وہ فطرت کے خدا، فطرت ان کے کنٹرول میں، لیکن وہ ہمیں لیسن دے رہے ہیں کہ ایماندار کی زندگی بھی کیسی ہونی چاہیے. وہ دعا اور اپنے جو اس کی دعائیا زندگی ہے اس پہ بڑا اسے فوکسڈ ہونا چاہیے. انہوں نے پطرس رسول کو یہ نہیں کہا کہ تیرے لیے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ انہوں نے یہ فرمایا، میں نے تیرے لیے کیا کی؟ دعا کی. میں اپنے مذہبہ پر تیرے لیے چپ گیا، میں اس کی محافظت کر رہا ہوں، اور میں نے کیا کیا کہ تیرے لیے دعا کی کہ تیرا ایمان جاتا نہ رہے. اور خداوند یسوع مسیح نے ہمیں یہاں پر ایک لیسن دی. اور جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں یعقوب کے خط میں بڑی خوبصورت بات ملتی ہے. تو کہتے ہیں کہ پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے. اور جو کی پوائنٹ ہے یہاں سے، وہ ویسے ابلیس آپ سے نہیں بھاگے گا. تو کلام میں اس کے بارے میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ ایسا شاطر ہے کہ جو دروازے پر دبکا بیٹھا، یعنی کہ وہ اس کھوج میں ہے کہ کب ایماندار شخص، ایماندار بیٹی، ایماندار بیٹا، وہ کسی بھی جگہ پر کلام سے پھسلے تو میں اسے وہاں سے برگلاؤں. خداوند نے کلام میں پاک روح کی مرضی سے یہ لکھوایا کہ بس خدا کے تابع ہو جاؤ. خدا کے تابع ہم کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب ہم روح اور سچائی میں اس کے تابع اس طرح سے ہو سکتے ہیں جب ہم اس کے کنٹرول میں آ جاتے ہیں،
जब हम अपने अपने मजहबों को मजबूत करने के लिए उस पर झुक जाते हैं, जब हम उसका मुकाबला करते हैं, तो फिर वो भाग जाए। मैं और आप, हम ऐसे हैं कि हम, इब्लीस मुझसे आपसे नहीं डरता, वो किसी भी इंसान से नहीं डरता, वो उससे डरता है जो हमारा बादशाहों का बादशाह है, और वो यीशु नासरी। और वो उससे डरता है जिसके पास हम चले जाते हैं अपनी कमजोरियों में, अपनी नाकामियों में, अपनी खताओं में, अपनी तकसीरों में। जब हम उसके पास जाते हैं और जब उस यीशु का लेवल हम पर लगता है, जब हम दुआ में झुक जाते हैं और हम पावर हासिल करते हैं, पाखरू की पावर अपनी जिंदगियों में हासिल करते हैं, तब वो हमसे भाग जाते हैं। मैं और आप कौन हैं जो उसे डरा सकते हैं या उसे भगा सकते हैं? लेकिन वो यीशु नाम है जो सब नामों से आला है, उसके वसीले से हमसे भाग जाता है। और बुजुर्ग मूसा को एबार की जब हम किताब पढ़ते हैं तो उसमें बड़ी खूबसूरत बात खुदावंद ने हुक्म सादर किया। उन्होंने कहते हैं, मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। मज़बा पर जलती आग क्यों रखी जाती है? मैं अब इस डॉक्ट्राइन में या थियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस में तो भी नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो बड़ी लंबी डिटेल हो जाएगी, लेकिन सादा लफ्जों में आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि यहाँ पर भी हमें ये एक रेफरेंस मिल रहा है कि हम हर रोज खुदावन की बारगाहों में आए, और जिस तरह तसलानीकियों को लिखते हुए रसूल फरमाते हैं कि रूह को ना बजाओ, आपके अंदर डू नॉट क्विंच योर स्पिरिट, यानी कि अपने जो रूह है, जो खुदा का पाक रूह है, वो आपकी जिंदगियों में कसरत से काम करता रहे, वो जलता रहे, या उसमें डू नॉट पुट आउट द स्पिरिट, कि आप जो आपके अंदर खुदा का पाक रूह है वो बुझना नहीं चाहिए। क्यों? ईमानदार की जिंदगी में वो उसी वक्त ग्लो करती है, वो उसी वक्त चमकती है, वो उसी वक्त खूबसूरत होती है जब आपकी जिंदगी में पाखरू की आग चल रही होती है, और आप हर रोज बिला नागा, इस तरह तसलानीकियों को लिखते हुए रसूल फरमाते हैं, बिला नागा दुआ करो। अगर बिला नागा को हम देखें तो हमें ऐसे लगता है कि जैसे ये कहा जा रहा है रोजाना दुआ करो, बट जब आप ओरिजिनल टेक्स्ट में पढ़ते हैं तो उसका मतलब है प्रेयर विदाउट सीज, बगैर रुके दुआ करो। जहां पे भी हो, जैसे भी हो, आप दुआ करते रहे, अपने मजहबा की ऐसी मुहाफजत करें। आप अपने घर में नहीं हैं, आप अपने काम काज पर हैं, आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं, अपने मजहबा पे झुके रहे, दुआ करते रहे। खुदावन का शुक्र है कि हमें ट्रेडिशनली खुदावन के पास नहीं आना, हम जहां पर हैं, क्योंकि खुदावन ने फरमाया कि मैं तेरे साथ हूं, और हम जहां चाहें हम उसके पास दुआ में आ सकते हैं। और अगर आप अपने घर पे हैं, अपने काम काज में हैं, आप घर में मसरूफ हैं, आप अपनी ड्यूटी पे हैं, आप हम वहां पे भी अपने मजहबा की मुहाफजत कर सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में हमें बहुत सारी एग्जांपल्स इसके हवाले से मिलती हैं। मैं बहुत ज्यादा तो आपको साथ नहीं बताऊंगा कि वक्त की मुनासबत से, लेकिन ये है कि मैं चंद एक आपकी हजूरी में, क्योंकि जब हम अपने मजहबा की मुहाफजत करते हैं, उसकी जिम्मेदारी ले लेते हैं, तो फिर ना सिर्फ हमारी जिंदगियों में निजात का काम होता है, बल्कि दूसरों की जिंदगियों में भी निजात का काम। दानियल की एग्जाम्पल को आपको, कि जब नबूकदनेस्सर ने एक लॉ पास कर, अनचेंजेबल लॉ, हुक्म इम्तनाई, यानी कि ऐसा हुक्म जिस पर मोहर की गई, वो हुक्म जो चेंज नहीं हो सकता था। ये एक ऐसा लॉ होता था बादशाहों के दौर में कि जब बादशाह उस पर अपनी मोहर लगा देता था, तो फिर इवन बादशाह भी हत्ता के खुद चाहे तो उसको चेंज नहीं कर सकता, वो उससे बैकफुट पे नहीं हो सकता। इसलिए जब इस लॉ किसी भी उस दौर में कानून को बनाया जाता तो उसे बड़ा सोच समझ कर बनाया जाता। तो एक अनचेंजेबल लॉ बनाया गया कि 30 दिन के लिए कोई भी किसी शख्स से दरखास्त नहीं करेगा
बादशाह के अलावा, और ना उसके अलावा किसी को सजदा। लेकिन कलाम मुकद्दस में जब दानियल के हम सहीफा को पढ़ते हैं उसके 6ठे बाब में, तो फिर हमें वहां पर एक वाक्य खूबसूरत ये नजर आता है कि जब दानियल को ये मालूम, तो कलाम मुकद्दस में लिखा कि वो अपनी कोठरी में जाकर उसका जो खिड़की थी, उसका जो दरीचा था, वो यरूशलेम शहर की तरफ खुलता। और कलाम मुकद्दस में ये भी लिखता है कि जब वो वहां पर गया तो फिर उसने हस्बे दस्तूर घुटने टेके, और घुटने टेक कर उसने क्या किया, दुआ की। और हस्बे मामूल कलाम मुकद्दस में लिखा है कि 3 दफा वो रोज ऐसे किया करता। वो क्या करता था, दुआ करता था, और क्या करता, शुक्रगुजारी करता। तो जब वो लोग, उन्होंने ये देखा कि एक ऐसा शख्स जिसने बादशाह के उस हुक्म को फॉलो नहीं किया, उसके खिलाफ उन्होंने कंप्लेन की। और वो पहले जानते थे कि हम उसमें हम कोई किसी किस्म का ऐब नहीं ढूंढ सके, क्योंकि कलाम में लिखा है कि उसके अंदर फाजल रूह थी, खुदा का पाक रूह था उसके अंदर। उसकी जिंदगी में, उसके बदन में खुदा ने अपना रूह उसको दे दिया था, जो आज हमें दे दिया गया है, जो हमारे अंदर बसता है। और जब कलाम में लिखा है कि इसकी इतला जब बादशाह को दी गई, वो परेशान हुआ, उसकी नींद जाती रही, लेकिन वो अपने हुक्म से वापस नहीं हो सकता था। और क्या किया गया कि बुजुर्ग दानियल को शेरों की मान में डाला। लेकिन हम इस सारे वाक्य से जानते हैं, हम इस वाक्य को जानते हैं कि बेशक उसे मांद में डाला गया, और जब बादशाह सुबह को उस मांद के पे आता है तो वो फरमाता है कि मेरे खुदा ने फरिश्ते को भेजा जिसने शेरों के मुंह को बंद, और उन्होंने मुझे जर ना पूछा। और ये वाक्या जो बाइबल की सच्चाई को बयान करता है, ये क्या वजह थी? क्योंकि उसके बाद उसी मांद में उन लोगों को डाला गया, लेकिन उनको शेरों ने मांद में गिरने से पहले चीर पाड़ दी। लेकिन ये एक ऐसा शख्स था जिसने अपने मकदस की और अपने मजबा की इस तरह से मुहाफजत की कि इब्लीस उसको वहां पे पछाड़ नहीं सका। और फिर ना सिर्फ उसके लिए काम हुआ, बल्कि बादशाह भी ये हुक्म सादिर कर देता है कि दानियल के खुदा की प्रस्तिश, क्योंकि वो ही बादशाहों का बादशाह। बाइबल मुकद्दस में हमें और वाकयात मिलते हैं। मैं एक वाकया सिर्फ आपकी खिदमत में और लेकर आना चाहता हूं कि जब हम इमाल की किताब उसके 16वें बाब को पढ़ते हैं, तो पलूस और सिलास का हमें जिक्र है। दोनों शख्स फिलिपी एक इलाका उस पर चले जाते हैं। एक ऐसी औरत जिसमें गैबदान रूह है, वो उनके पीछे आती है, और बुजुर्ग पौलुस क्या करते हैं कि उसे कॉस्ट आउट कर देते हैं, यानी उससे आजाद कर देते हैं। और जब उसके मालिकों ने उसको देखा तो फिर उन्होंने क्या, वो मालिकों ने उनको कपड़े फाड़े और उनको वो हुक्मरानों के पास ले, और जब वो हाकिमों के पास लेकर आए तो उन्होंने क्या किया, उनको बैंत लगवाए, उनके कपड़े फाड़े। और कलाम कहता है उन्हें बहुत सारे बैंत लगवाए, और बहुत सारे बैंत लगवा के उन्होंने क्या किया, उनको कैद खाना में कैद करवाया, और दरोगा से कहा इनको अपनी कस्टडी में रख। और दरोगा ने भी मौके पे और केस की इंटेंसिटी को देखते हुए उसने क्या किया कि उनको अंदर के तय खाने में, जहां पे वो कोठरियों काठ में थुके हुए। लेकिन बाइबल मुकद्दस बड़ी खूबसूरत बात बताती है कि जब वो अंदर के कैद खाने में थे तो आधी रात को क्या किया उन्होंने, पलूस और सिलास दुआ कर रहे, खुदा की हम्द कर रहे, गीत गा रहे, और कैदी सुन रहे थे। आप तकलीफ में है, वो कैद अभी मैं उसको बयान नहीं आपसे कर सकता, लेकिन आप अगर कभी उसको स्टडी करें तो काठ में डालना इट्स नॉट अ सिंपल थिंग। वो कोई सादा बात नहीं थी, उसमें इंसान बड़ी तकलीफ में होता।
آج کی قید تو بڑی کمفرٹ ہے، آپ جن ممالک میں رہتے ہیں وہاں پہ تو ہیومن رائٹس کے اکارڈنگلی بڑا دیکھا جاتا ہے، لیکن پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ بھی کٹھن ہے، بٹ اگر یہ بھی دیکھا جائے تو قید تو کوئی بھی ہو وہ قید ہوتی، لیکن اس دور میں قید بڑی بھیانک قید ہوتی، کاٹ میں ڈال دینا کوئی عام بات نہیں ہوتی تھی، نہ انسان بیٹھ سکتا تھا، نہ لیٹ سکتا تھا، نہ کھڑا ہو سکتا تھا، ایک تکلیف دہ عمل ہوتا تھا. لیکن ہمیں یہ ملتا ہے کہ آدھی رات کو پالوس اور سلاس دعا کر رہے ہیں، خدا کی حمد کے گیت گا رہے ہیں، قیدی سن رہے ہیں، اور جب وہ سن رہے ہیں تو کلام یہ فرماتا ہے کہ ایک بڑا بنچال آتا، بنچال آیا، قید خانہ کی نیو ہل گئی اور اس کے دروازے کھل گئے اور سب بیڑیاں کھل گئی. کیونکہ انہوں نے اپنے مقدس کی اور اپنے مذبح کی حفاظت کی، اور وہ جانتے تھے کہ وہ یہاں پر بھی محفوظ ہیں. آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، اگر آج آپ کے گھر کے کوئی دروازے، آپ کے خاندانوں کے دروازے ایسے ہیں جو نہیں کھل پا رہے، اور آپ کی زندگیوں میں اگر بونچال ہے، اور آپ اگر کسی مشکل میں، تو میرے بہنوں میرے بھائیوں، اپنے مذبح کی محافظت، اپنے مسکن کی محافظت. کلام مقدس میں ہمیں نظر آتا ہے ایسے بہت سارے واقعات بھی ہیں جنہوں نے اپنے مذبح کی محافظت نہیں کی، جن کی زندگیوں میں خدا کا پاک روح آ گیا، لیکن انہوں نے اس کو ناچیز جانا. یہودا اسکریوتی کی مثال ہمارے سامنے ہے، حننیہ سفیرہ کی مثال ہمارے سامنے ہے. اعمال 8 میں بھی ہمیں جب فلپس آتے ہیں تو ہمیں اس میں بھی نظر آتا ہے کہ وہاں پہ بھی ایک جادوگر کا ذکر ہمیں ملتا ہے، لیکن جنہوں نے اپنی دعائیہ زندگی، اپنے مذبح کی محافظت کی، ان کی زندگیاں 180 ڈگری پہ چینج. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے خاندانوں کو، ہمارے پاس ایوب کی بڑی خوبصورت مثال، جو پیرنٹس یہاں پہ ہیں میں ابھی ان سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں، بات کر رہا ہوں کہ ایوب کی کتنی خوبصورت مثال. اس کے 10 بچے تھے، 7 بیٹے 3 بیٹی، اور کلام مقدس میں ملتا ہے کہ وہ اپنے وقت کے مطابق ایک دوسرے کے گھر میں آتے، دعوت کرتے، محفل کرتے. لیکن اس کے بعد ہمیں ایوب کا بڑا خوبصورت کریکٹر ملتا کہ وہ ہر صبح انہیں بلاتا، اور وہ لڑکے اپنی تینوں بہنوں کو بھی بلا لیتے، فیملی اکٹھی ہوتی، کھاتے پیتے خوش ہوتے. لیکن اس کے بعد ایوب کیا کرتا، ان کو بلا لیتا، جب ضیافت کے دن پورے ہوتے تو پھر کیا کرتا، ان کو بلا کر کیا کرتا ہے، کلام کہتا ہے ان کو پاک کرتا تھا، اور صبح سویرے ان کی سبوں کے شمار کے موافق سوختنی قربانی چڑھاتا تھا. اور کیوں سوختنی قربانی چڑھاتا تھا؟ اس کو یہ ہوتا تھا کہ کہیں میرے اولاد نے، میرے بچوں نے کچھ خطا نہ کر دی اور اپنے دل میں خدا کی تکفیر نہ کر دی. اور کلام کہتا ہے ایوب ہمیشہ سے ایسے کرتا، کوئی ایک دن نہیں کرتا تھا. کہ ایوب اپنے خاندان کی محافظت، اپنے مذبح اور اپنے اس کے مسکن کی حفاظت کرنا جانتا، وہ بھید کو جانتا. میں آج آپ کو بھی انکریج کروں. بعض اوقات ہم سوچتے ہیں ہماری فیملیز میں کچھ ایشوز ایسے ہیں جو ہم بتا نہیں سکتے، ہم انہیں ڈسکلوز نہیں کر سکتے، ہم شرمندہ ہوتے ہیں. لیکن بہت دفعہ اس میں غلطی ہماری یہ ہوتی ہے کہ ہمارا مذبح کمزور، اس پر جو آگ ہے پاک روح کی وہ نہیں چلتی. نہمیہ کی کہانی کو جب ہم پڑھتے ہیں تو نہمیہ کی کہانی بھی ایک خاندان کی طرح، نہمیہ کی شہر کی فصیل بنا. ہمارے خاندان بھی ایسے ہیں جن کے گرد ہمیں فصیل بنانے کی ضرورت ہے، اور وہ فصیل ہے دعا کی، روزے کی، اور وہ فصیل ہے ہمارے مذبے کی.
جب ہم اسے مضبوط کر دیں گے، ہم ان رخنوں کو بھرنا شروع کر دیں گے، پھر میرا اور آپ کا خاندان محفوظ ہے۔ تب ہم اپنی اولاد کے لیے بابرکت ہوں گے اور ہماری اولاد ہمارے لیے اور قوموں کے لیے بابرکت۔ تو نہمیہ کی طرح میرے بہنوں میرے بھائیوں، اپنے خاندانوں کے گرد فصیل بنائیں، اور جو ٹوٹ پھوٹ ہے اس ٹوٹ پھوٹ کو آج سے ابھی سے جوڑنا شروع کر دیں۔ اس کے لیے خداوند کی بارگاہوں میں جھکنا شروع کر دیں۔ مذبح پر آگ ہمیشہ جلتی رہنی چاہیے، اور یہ آگ آپ کے وسیلہ سے آپ کے بچوں میں ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ آج کا جو دور ہے نفسا نفسی کا دور، ہم اکثر دیکھتے ہیں اور ہم خدمت میں ہوتے ہوئے اکثر تجربہ ہوتا ہے ان باتوں۔ پادری صاحب کا میرے سے زیادہ تجربہ ہے، دیکھتے ہیں کہ خاندان ٹوٹ رہے ہیں، بچھڑ رہے ہیں، خاندانوں بچے جو ہیں خاندانوں میں ماں باپ سے جدا ہو رہے ہیں، ماں باپ کی عزت نہیں کی جا رہی، ہر کوئی اپنی لائف اپنے طریقے سے منانا چاہتا، لیکن جس خاندان کا مذبح مضبوط ہوتا ہے، جس خاندان کے مذبح پر خدا کے پاکوں کی آگ چلتی رہتی ہے، اس خاندان کو ابلیس توڑ نہیں سکتا۔ اور اس کے پاس آتے ہوئے ابلیس کیا ہوتا ہے؟ پاور لیس، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس مذبح پر جو لوگ ہیں وہ اس خداوند کی پرستش کر رہے ہیں جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور وہ اس بات کو بھی جانتا ہے کہ اس خاندان کا بادشاہ یہ شخص نہیں بلکہ اس گھر کا جو راجا ہے، جو لیڈ کر رہا ہے، جو اس گھر کا اون کر رہا ہے، جو سرپرست ہے، وہ خداوند یسوع مسیح۔ آج سے میرے عزیزوں اپنے مذہبے کو مضبوط، میرے دل میں یہ خیال تھا جو میں نے آپ کی کلیسیا کے لیے رکھا، اور میں آپ سے درخواست کروں گا آپ دعا میں جھک جائیں، اپنے سروں کو جھکا دیں، اور جو بھی آپ کے مسائل ہیں وہ اپنے مذبح پر اپنے خداوند یسوع مسیح کے پاس، جو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ کبھی بھی مجھ سے اور آپ سے دستبردار نہیں ہوگا، لیکن وہ اسی صورت میں ہوگا جب ہم اس کے پاس آئیں۔ وہ موجود ہے اسی جگہ پر موجود ہے۔ کمی مجھ میں یا آپ میں ہو سکتی ہے کہ ہم اپنی راہ سے ہٹ جاتے ہیں، لیکن جیسے جیسے ہم اپنے مذبح کو مضبوط کرتے جائیں گے ویسے ہی ہمیں خداوند اپنے قریب محسوس، اور ہم خداوند میں گھر میں سکونت، اور ہم روحانی طور پر جسمانی طور پر خدا کی برکتوں سے لبریز ہوتے جائیں، سرشار ہوتے جائیں۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، اور میں خدا باپ، خدا بیٹے، روح القدس کے نام میں آپ کی کلیسیا کے لیے برکت چاہتا ہوں۔ آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سو مچ عرفان بھائی، خدا آپ کو بڑی برکت دے اس خوبصورت میسج کے لیے، اور یقیناً پاک روح کا مسا جو ہے وہ ہمارے دلوں میں، ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں جلتا رہنا چاہیے، اور ہمارے بچوں میں